नाम और वजह तस्मिया। इस सूरत का नाम बकरा इसलिए है कि इसमें एक जगह गाय का जिक्र आया है। कुरान की हर सूरत में इस कदर वसी मज़ामीन बयान हुए हैं कि इनके लिए मजमून के लिहाज से जामा अनवानात तजवीज़ नहीं किए जा सकते। अरबी जुबान अगरचे अपनी लुगत के एतबार से निहायत मालदार है, मगर बहरहाल है तो इंसानी जुबान ही। इंसान जो जुबानें भी बोलता है वो इस कदर तंग और महदूद हैं कि वो ऐसे अल्फाज या फिक्रे फराहम नहीं कर सकती जो इन वसी मज़ामीन के लिए जामा अनवान बन सकते हों। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की रहनुमाई से कुरान की बेशतर सूरतों के लिए अनवानात की बजाय नाम तजवीज़ फरमाए जो महज अलामत का काम देते हैं। इस सूरत को बकरा कहने का मतलब ये नहीं है कि इसमें गाय के मसले पर बहस की गई है, बल्कि इसका मतलब सिर्फ ये है कि वो सूरत जिसमें गाय का जिक्र आया है। ज़माना नज़ूल। इस सूरत का बेशतर हिस्सा हिजरत मदीना के बाद मदनी जिंदगी के बिल्कुल इब्तदाई दौर में नाजिल हुआ है और कमतर हिस्सा ऐसा है जो बाद में नाजिल हुआ और मुनासबत मजमून के लिहाज से इसमें शामिल कर दिया गया। हत्ता के सूद की ममानत के सिलसिले में जो आयात नाजिल हुई हैं वो भी इसमें शामिल हैं, हालांकि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बिल्कुल आखिरी जमाना में उतरी थी। सूरत का खात्मा जिन आयात पर हुआ है वो हिजरत से पहले मक्का में नाजिल हो चुकी थी, मगर मजमून की मुनासबत से इनको भी इसी सूरत में जम कर दिया गया है। मजमून। इस सूरत के समझने के लिए पहले इसका तारीखी पस मंजर अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। हिजरत से कबल जब तक मक्का में इस्लाम की दावत दी जाती रही, खिताब बेशतर मुशरिकीन अरब से था जिनके लिए इस्लाम की आवाज एक नई और गैर मानूस आवाज थी। अब हिजरत के बाद साबका यहूदियों से पेश आया जिनकी बस्तियां मदीना से बिल्कुल मुतसिल ही वाक़िया थीं। ये लोग तौहीद, रिसालत, वही, आखिरत और मलाइका के कायल थे। उस ज़ाब्ता शरई को तस्लीम भी करते थे जो खुदा की तरफ से उनके नबी मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था और असूलन उनका दीन वही इस्लाम था जिसकी तालीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे थे। लेकिन सदियों के मुसलसल इन्हतात ने उनको असल दीन से बहुत दूर हटा दिया था। उनके अकायद में बहुत से गैर इस्लामी अनासिर की आमेजिश हो गई थी जिनके लिए तौरात में कोई सनद मौजूद न थी। उनकी अमली जिंदगी में बकसरत ऐसे रसूम और तरीके रवाज पाए गए थे जो असल दीन में न थे और जिनके लिए तौरात में कोई सबूत न था। खुद तौरात को उन्होंने इंसानी कलाम के अंदर जम कर दिया था और खुदा का कलाम जिस हद तक लफ्जन बामायनी महफूज था इसको भी इन्होंने अपनी मनमानी तावीलों और तफसीरों से मसख कर रखा था। दीन की हकीकी रूह इनमें से निकल चुकी थी और जाहिरी मजहब का महज एक बेजान ढांचा बाकी था जिसको वो सीने से लगाए हुए थे। इनके उल्मा और मशाइख, इनके सरदाराने कौम और उनके अवाम सबकी इत्कादी, इखलाकी और अमली हालत बिगड़ गई थी और अपने इस बिगाड़ से इनको ऐसी मोहब्बत थी कि वो किसी इस्लाह को कबूल करने पर तैयार न होते थे। सदियों से मुसलसल ऐसा हो रहा था। जब कोई अल्लाह का बंदा इन्हें दीन का सीधा रास्ता बताने आता तो वो इसे अपना दुश्मन समझते और हर मुमकिन तरीके से कोशिश करते थे कि वो किसी तरह इस्लाह में कामयाब ना हो सके। ये लोग हकीकत में बिगड़े हुए मुसलमान थे जिनके यहाँ बिद्दतों और तहरीफों, मुशगाफियों और फिरका बंदियों, इस्तख्वागिरी, मगजा फिगनी, खुदा फरमोशी, दुनिया परस्ती की बदौलत इन्हतात इस हद को पहुंच चुका था कि वो अपना असल नाम मुस्लिम तक भूल गए थे, महज यहूदी बनकर रह गए थे। अल्लाह के दीन को उन्होंने महज नस्ल इसराइल की आबादी विरासत बनाकर रख दिया था। बस जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचे तो अल्लाह ताला ने आपको हिदायत फरमाई कि इनको असल दीन की तरफ दावत दें। चुनाचे सूरत अल बकरा के इब्तदाई 15-16 रुकू इसी दावत पर मुश्तमिल हैं। इनमें यहूदियों की तारीख और इनकी इखलाकी व मजहबी हालत पर जिस तरह तनकीद की गई है और जिस तरह इनके बिगड़े हुए मजहब व इखलाक की नुमाया खसूसियात के मुकाबले में हकीकी दीन के असूल पहलू बा पहलू पेश किए गए हैं, इससे ये बात बिल्कुल आईने की तरह वाज़ेह हो जाती है कि एक पैगंबर की उम्मत के बिगाड़ की नौयत क्या होती है। रस्मी दीनदारी के मुकाबले में हकीकी दीनदारी किस चीज का नाम है, दीन हक के बुनियादी असूल क्या हैं और खुदा की निगाह में असल अहमियत किन चीजों की है। मदीना पहुंचकर इस्लामी दावत एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी थी। मक्का में तो मामला सिर्फ असूल दीन की तबलीग और दीन कबूल करने वालों की इखलाकी तरबियत तक महदूद था, मगर जब हिजरत के बाद अरब के मुख्तलिफ कबाइल के वो सब लोग जो इस्लाम कबूल कर चुके थे हर तरफ से सिमट कर एक जगह जमा होने लगे और अंसार की मदद से एक झूठी सी इस्लामी रियासत की बुनियाद पड़ गई, तो अल्लाह ताला ने तमद्दन, माशरत, मईशत, कानून और सियासत के मुतालिक भी असूल हदायत देनी शुरू की और ये बताया कि इस्लाम के असास पर यह नया निज़ाम जिंदगी किस तरह तामीर किया जाए। इस सूरत के आखिरी 23 रुकू ज्यादातर इन्हीं हिदायत पर मुश्तमिल हैं, जिनमें से अक्सर इब्तदा ही में भेज दी गई थी और बाज़ मुतफर्रिक तौर पर हस्बे ज़रूरत बाद में भेजी जाती रहीं।
ہجرت کے بعد اسلام اور کفر کی کشمکش بھی ایک نئے مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ ہجرت سے پہلے اسلام کی دعوت خود کفر کے گھر میں دی جاتی رہی اور متفرق قبائل سے جو لوگ اسلام قبول کرتے تھے وہ اپنی اپنی جگہ رہ کر ہی دین کی تبلیغ کرتے اور جواب میں مصائب اور مظالم کے تختہ مشق بنتے رہے۔ مگر ہجرت کے بعد جب یہ منتشر مسلمان مدینہ میں استحصال کر دینے پر تلا ہوا تھا، اب اس مٹھی بھر جماعت کی کامیابی کا ہی نہیں بلکہ اس کے وجود بقا کا انحصار بھی اس بات پر تھا کہ اولادن وہ پورے جوش و خروش کے ساتھ اپنے مسلک کی تبلیغ کر کے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپنا ہم عقیدہ بنانے کی کوشش کرے۔ وہ مخالفین کا برسر باطل ہونا اس طرح ثابت و معتبر ہون کر دے کہ کسی ذل عقل انسان کو اس میں شبہ نہ رہے۔ ثالثاً بے جان و مال ہونے اور تمام ملک کی عداوت و مزاحمت سے دوچار ہونے کی بنا پر فکر و فاقہ اور ہمہ وقت بے امنی و بے امتنانی کی جو حالت ان پر طاری ہو گئی تھی اور جن خطرات میں وہ چاروں طرف سے گھر گئے تھے، ان میں وہ ہراساں نہ ہوں بلکہ پورے صبر و ثبات کے ساتھ ان حالات کا مقابلہ کریں اور اپنے عزم میں ذرا بھی مایوسی نہ آنے دیں۔ وہ پوری دلیری کے ساتھ ہر اس مزاحمت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں جو ان کی دعوت کو ناکام کرنے کے لیے کسی طاقت کی طرف سے کی جائے، اور اس کی بات کی ذرا پرواہ نہ کریں کہ مخالفین کی تعداد اور ان کی مادی طاقت کتنی زیادہ ہے۔ ان میں اتنی ہمت پیدا کی جائے کہ اگر عرب کے لوگ اس نئے نظام کو جو اسلام قائم کرنا چاہتا ہے قبول نہ کریں تو انہیں جہالیت کے فاسد نظام زندگی کو بزور مٹا دینے میں بھی تعمیل نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں ان پانچوں امور کے متعلق ابتدائی ہدایت دی ہیں۔ اسلامی دعوت کے اس مرحلہ میں ایک نیا عنصر بھی ظاہر ہونا شروع ہو گیا تھا اور یہ منافقین کا عنصر تھا۔ اگرچہ نفاق کے ابتدائی اثار مکہ کے آخری زمانہ میں بھی نمایاں ہونے لگے تھے، مگر وہاں صرف اس قسم کے منافق پائے جاتے تھے جو اسلام کے برحق ہونے کو مترک کہتے اور ایمان کا اقرار بھی کرتے تھے، لیکن اس کے لیے تیار نہ تھے کہ اس حق کی خاطر اپنے مفاد کی قربانی اور اپنے دنیاوی تعلقات انقطاع اور ان مصائب و شدہ کو بھی برداشت کر لیں جو اس مسلک کے حق کو قبول کرنے کے ساتھ ہی نازل ہونے شروع ہو جاتے تھے۔ مدینہ پہنچ کر اس قسم کے منافقین کے علاوہ چند اور قسموں کے منافق بھی اسلامی جماعت میں پائے جانے لگے۔ ایک قسم کے منافق وہ تھے جو قطعاً اسلام کے منکر تھے اور محض فتنہ برپا کرنے کے لیے جماعت مسلمین میں داخل ہو جاتے تھے۔ دوسری قسم کے منافق وہ تھے جو اسلامی جماعت کے دائرہ اقتدار میں گھر جانے کی وجہ سے اپنا مفاد اسی میں دیکھتے تھے کہ ایک طرف مسلمانوں میں بھی اپنا شمار کرائیں اور دوسری طرف مخالفین اسلام سے بھی رابطہ رکھیں تاکہ دونوں طرف سے فوائد سے فائدہ مند ہو سکیں اور دونوں طرف کے خطرات سے محفوظ رہیں۔ تیسری قسم ان لوگوں کی تھی جو اسلام اور جاہلیت کے درمیان مترد تھے۔ انہیں اسلام کے برحق ہونے پر کامل امتنان نہ تھا، مگر چونکہ ان کے قبیلے یا خاندان کے بیشتر لوگ مسلمان ہو چکے تھے اس لیے یہ بھی مسلمان ہو گئے تھے۔ چوتھی قسم میں وہ لوگ شامل تھے جو امر حق ہونے کی حیثیت سے تو اسلام کے قائل ہو چکے تھے، مگر جاہلیت کے طریقے اور اوہام اور رسمیں چھوڑنے اور اخلاقی پابندیاں قبول کرنے اور فرائض اور ذمہ داری کا باور اٹھانے سے ان کا نفس انکار کرتا تھا۔ سورۃ بقرہ کے نزول کے وقت ان مختلف اقسام کے منافقین کے ظہور کے محض ابتدا تھی، اس لیے اللہ تعالی نے ان کی طرف صرف اجمالی اشارات فرمائے۔ بعد میں جتنی ان کی صفات اور حرکات نمایاں ہوتی گئیں اسی قدر تفصیل کے ساتھ بعد کی صورتوں میں ہر قسم کے منافقین کے متعلق ان کی نوعیت کے لحاظ سے الگ الگ ہدایت بھیجی گئیں۔